पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें एडिशन के चैंपियन का ताज लाहौर कलंदर्स के सर सज गया। शानदार फतेह के बाद लाहौर कलंदर्स तीसरी मर्तबा चैंपियन बन गई। सनसनीखेज फाइनल में कलंदर्स ने सख्त मुकाबले के बाद क्वेटा ग्लैडिएटर्स को शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम कर लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने लाहौर कलंदर्स के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी को पीएसएल की ट्रॉफी दी और खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। फैसला कुन मार्के में कलंदर्स के बल्लेबाजों ने जिम्मेदाराना खेल पेश किया। बॉलर्स ने मुखालिफ टीम की बैटिंग लाइन को दबाव में रखा। कप्तान शाहीन शाह अफरीदी ने फतेह को टीम वर्क और नौजवान खिलाड़ियों की अनथक मेहनत का नतीजा करार दे दिया। ग्राउंड पर जश्न का जमा रहा। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजती रही। शायकीन क्रिकेट ने शानदार खेल पर टीम को खिराज तहसीन पेश किया। इससे पहले सीरीज के दौरान दोनों टीमों के दरमियान पीएसएल में 19 मैचेस खेले गए। 9 बार लाहौर कलंदर्स और 9 बार क्वेटा ग्लैडिएटर्स फातेह रही। एक मैच बेनतीजा रहा। लाहौर कलंदर्स ने 2 बार जबकि क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने 2019 में पीएसएल का टाइटल जीता था। पीएसएल का फाइनल मार्का पाक बहरिया के नाम रहा। भारत के खिलाफ जंग जीतने पर पाक बहरिया को खिराज तहसीन पेश करने के लिए खुसूसी तकरीब का इनेकाद। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की शिरकत। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब भी मौजूद थे। नामवर गुलकारों ने मिली नगमों के जरिए तमाशाइयों को लहू गरमाया। स्टेडियम पाकिस्तान और पाक बहरिया जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। पाक बहरिया की पेशावराना सलाहियतों और तैयारियों को सराहा गया। वफाकी वजीर दाखिला और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, भरपूर तैयारियों के बायस दुश्मन हमारी समुद्री हदूद पर हमला करने की जुर्रत न कर सका। 10 मई का दिन पाकिस्तान की दिफाई तारीख का रोशन तरीन बाब है। जिंदा कौमें अब हीरोज को हमेशा याद रखती हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर एर्दोगान की मुलाकात। 2 तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक। एलामिया के मुताबिक मुलाकात में तारीखी, सकाफती और देरीना ताल्लुकात, मुश्तरका इक़दार और तरक्की और खुशहाली के मुश्तरका अहदाफ पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने पाक भारत कशीदगी के दौरान तुर्किया की हिमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए उसे लाजवाल दोस्ती का मजहर करार दिया। अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी को उजागर किया। वज़ीर आज़म की काबिल तजदीद तवानाई, IT, ज़राअत और तामीरात के शोबों में तुर्क सरमायाकारों की दावत। बाहमी तिजारत को $5 अरब सालाना तक बढ़ाने पर जोर। 7वीं आला सतह की स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन कौंसिल के फैसलों पर पेशरफ्त का जायजा। कश्मीर और गजा समेत अहम आलमी उमूर पर यकजहती का इज़हार, ताउन जारी रखने के अज़्म का यादा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात के बाद एक्स पर मुसरत भरे जज्बात का इज़हार। कहा, आज शाम इस्तांबुल में तुर्क सदर से मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ, जिसमें हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान तुर्किया की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। भारत की जारियत के जवाब में पाकिस्तान को शानदार फतेह मिली, जिसके जज्बात तुर्क अवाम तक भी पहुँचाए। मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी और 2 तरफा ताउन का जायजा लिया गया और बिरादराना ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा किया गया। वज़ीर आज़म ने तुर्क अवाम से मोहब्बत और यकजहती का भी शुक्रिया अदा किया। थॉट से हम हमला करेंगे और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा। आपने देखा कि आप सब किस तरह खड़े हुए अपने मुल्क के पीछे। पूरा पाकिस्तान खड़ा हुआ। अल्लाह के हुक्म से ये आनी दीवार खड़ी हुई और उसने वो तमाम स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन, वो तमाम स्ट्रेटेजिक असम्पशन जो हिंदुस्तान ने और मोदी ने की थी, उन्होंने एक एक करके उसको गलत साबित किया। फील्ड मार्शल ने भारत को 26 मकामात पर जवाब देने का फैसला किया। DGISPR की खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ जामियात के तलबा से खुसूसी नशिस्त में इज़हार ख्याल। कहा, अमन हमारा पहला इंतखाब है। भारत ने सोचा था कि वो हमला करेगा और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा। भारत ने दोबारा हिमाकत की तो हमारा जवाब पहले से ज्यादा शदीद होगा। सब ने देखा कि आप किस तरह अपने मुल्क के पीछे खड़े हुए। अपने मुल्क के पीछे पूरा पाकिस्तान खड़ा हो और अल्लाह के हुक्म से ये आहनी दीवार खड़ी हुई। आहनी दीवार ने वो तमाम गलत हिकमत अमली जो मोदी ने की थी उसको गलत साबित किया। वो समझते थे यहाँ के अवाम और फौज एक दूसरे से दूर हैं, ऐसा हरगिज नहीं। ये कौम और फौज हमेशा से मुत्तहिद थी, मुत्तहिद रहेगी। अफगान भाई भारत के आलाकार ना बने। भारतीय शेलिंग से मुजफ्फराबाद में 7 साला इर्तजा शहीद हुआ, जिसकी ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स के ऑर्डर पर शेलिंग से इर्तजा शहीद हुआ। हमने उसे तबाह किया। खुसूसी नशिस्त में तलबा के पाक फौज जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। पख्तून तलबा ने दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया कि पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने वालों को इबरत का निशान बना दिया जाएगा। पाकिस्तान का डिजिटल मईशत की जानिब बड़ा कदम। क्रिप्टो माइनिंग और AI डाटा सेंटर्स के लिए 200 मेगावाट बिजली मुख्तस। वजारत खजाना के मुताबिक ये इकदाम इजाफी बिजली को मालियाती असासों में तब्दील करने, अमरीकी डॉलर में ज़र मुबादला कमाने और अरबों डॉलर की बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी मुतवज्जह करने की हिकमत अमली का हिस्सा है।
منصوبہ پاکستان کرپٹو کونسل کے تحت مکمل ہوگا، ہزاروں ہائی ٹیک ملازمتیں پیدا ہوں گی اور پاکستان عالمی سطح پر کرپٹو اور ڈیجیٹل خدمات کا مرکز بننے کی راہ پر گامزن ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے اس فیصلے کو ڈیجیٹل تبدیلی کا اہم موڑ قرار دیا۔ افواج پاکستان نے ایٹمی قوت ہونے کے باوجود تحمل کا مظاہرہ کیا، جو اسٹریٹجی اپنائی اس سے پوری دنیا میں امن کا پیغام گیا۔ فتح پر پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا، ہم نے پہلگام واقعے کی کسی تیسرے ملک سے انکوائری کا بھی کہا تھا۔ بلوچستان میں بھارت کی مداخلت کا ایشو میں نے بطور وزیر اعظم اٹھایا اور اس وقت ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے۔ حکومت سے درخواست ہے کہ بجٹ میں عوام کو ریلیف دے، سولر اور الیکٹرک گاڑیوں سے آلودگی کم ہوگی۔ حکومت کا اضافی بلوں کے استعمال پر سرپلس پاور پیکج لانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پاور پیکج زرعی اور انڈسٹریل صارفین کے لیے لایا جائے گا۔ اضافی پیکج استعمال پر 8 سینٹ کا مراعاتی رینٹ تجویز۔ سرپلس پاور پیکج کا دورانیہ 3 سال تجویز کیا گیا۔ اس حوالے سے دیگر تجویز پر بھی غور۔ اسلام آباد میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف فوری آپریشن کا فیصلہ۔ غیر منظور شدہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کریک ڈاؤن اور بغیر منظور شدہ گھروں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ وزیر داخلہ کی زیر صدارت اجلاس محسن نقوی کی لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے سیٹلائٹ میپنگ کر کے ہر قسم کی غیر قانونی تعمیرات روکنے کی ہدایت۔ کہا، اسلام آباد میں شہریوں کو عالمی معیار کی خدمات کی فراہمی پہلی ترجیح ہے، متعلقہ حکام فعال کردار ادا کریں۔ وزیر داخلہ کی اسلام آباد میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر مؤثر کنٹرول یقینی بنانے کی ہدایت۔ کہا، عید الاضحیٰ کے دنوں میں شہر کی صفائی کا خصوصی خیال رکھا جائے۔ پنجاب کے عوام کے لیے بڑی خبر، برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن رولز 2025 نافذ، برسوں سے رائج رجسٹریشن فیس ختم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر برتھ اور ڈیتھ کمپیوٹرائز سرٹیفکیٹ بھی مفت جاری ہوگا۔ لیٹ رجسٹریشن پر کورٹ ڈگری کی شرط بھی ختم۔ شہری یونین کونسل اور میونسپل کمیٹی میں 7 سال تک بلا معاوضہ اندراج کرا سکتے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ شناخت ہر شہری کا بنیادی حق ہے، شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ سروسز کے حصول کے لیے ڈیتھ اور برتھ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ لازم ہے۔ شہری برتھ اور ڈیتھ کا بر وقت اندراج کروا کر اپنے شہری حقوق کا تحفظ یقینی بنا سکتے ہیں۔ مریم نواز نے محکمہ جنگلات میں برانچ لیس بینکاری نظام نافذ کر دیا۔ مزدوروں کو اجرت براہ راست موبائل بینکنگ اکاؤنٹس میں ملے گی۔ 3 ارب سے زائد رقم کہاں گئی؟ معاملہ محض غلطی یا بدعنوانی؟ بہاول نگر کے افسران پر سرکاری فنڈز کی لوٹ مار کا بڑا الزام۔ پنجاب اسمبلی میں پیش آڈیٹر جنرل کی رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ بہاول نگر کے افسران پر 3 ارب 16 کروڑ سے زائد کے ریکارڈ چھپانے کا الزام۔ ڈپٹی کمشنر آفس نے 3 ارب سے زائد کے اخراجات اور وصولیوں کا ریکارڈ نہیں دکھایا۔ آڈیٹر جنرل کی فوری طور پر مکمل ریکارڈ آڈٹ کو پیش کرنے کی ہدایت۔ 3 ارب سے زائد کی رقم کس کی جیب میں گئے اور پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی اس کا جائزہ لے گی۔ معصوم بچوں کا خون قوم پر قرضہ، فتنہ الہندوستان کا مکمل خاتمہ کر کے یہ قرض اتاریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں کہ فتنہ الہندوستان کے دہشت گردوں کا ہر جگہ پیچھا کریں گے اور چن چن کر ماریں گے۔ اعلیٰ کاروں کو بھی پاکستان میں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ پوری قوم شہید بچوں کے خاندانوں کے ساتھ ہے۔ شہید بچوں کے خاندان ہمارے سر کا تاج ہیں، تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ شہید طالبہ شیمہ ابراہیم اور مسکان کے لواحقین سے دلی ہمدردی۔ بھارت کو سنتاس معاہدے کی پاسداری کرنا ہوگی، آبی جارحیت کی تو منہ کی کھانی پڑے گی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور مسلح افواج کے ہر جوان نے بھارتی جارحیت کے خلاف مارکہ حق جیت کر تاریخ رقم کی اور اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا۔ بھارت سیز فائر کے لیے عالمی برادری کے پاس مدد کے لیے گیا۔ قوم سرحدوں پر موجود بری، بحری اور فضائی کے جوانوں کے ساتھ ہے۔ دہشت گردی کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بھارت کی لڑائی صرف پاک فوج سے نہیں، پوری پاکستانی قوم سے ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے، پوری قوم شہداء کی مقروض ہے۔ پاک افواج کی جانب سے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا گیا۔ بھارت یاد رکھے کہ کسی بھی جارحیت کے خلاف قوم متحد ہے۔ بھارت کے خلاف پوری قوم پاک فوج کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کو کوئی ثبوت پیش نہیں کیا۔ گورنر سندھ کی راولپنڈی میں شہید اسکواڈن لیڈر عثمان یوسف کی رہائش گاہ آمد، اہل خانہ کے ساتھ اظہار تعزیت۔ بھارت کے خلاف جنگ میں جس طرح قوم نے یکجہتی کا مظاہرہ کیا، اسی طرح ملک میں سیاسی یکجہتی کا ماحول بھی ہونا چاہیے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا، بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستان نے برتری حاصل کر لی۔ نواز شریف نے سیاست کے عروج پر ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ چھوڑ دیا۔ نواز شریف سے دیرینہ تعلق رہا ہے، لیکن میں اصولوں کی سیاست کرتا ہوں۔ کسان اور زراعت کی ترقی کے بغیر
کوئی ملک معاشی ترقی نہیں کر سکتا۔ 2200 روپے فی من گندم میں کاشتکاروں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے، اگلی فصل کیسے کاشت کرے گا؟